हैकल सुलेमानी बनाने के लिए ये बेताब हैं, और वो तख्त दाऊदी जो रखा हुआ है इंग्लैंड के अंदर, वो यहाँ हैकल सुलेमानी में रखने के लिए बेताब है कि यहाँ आके हमारा मसीहा बैठेगा। वो इनका मसीहा भागता हुआ मारा जाएगा, और यहाँ 6-6 माह के बच्चे भी सीने पे गोलियां खा रहे हैं। ये मुसलमान का जज्बा है, ये इनकी ताकत। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब मकाम लुद पे, उस वक्त जो एक छोटा सा देहात था, तो उस वक्त लोग कहते थे ये लुद छोटा सा देहात है, यहाँ कैसे फरार होगा। लेकिन आज दुनिया को पता चल गया, दुनिया का हसास तरीन एयरपोर्ट यही है, और 2 टर्मिनल उसके बंद हैं जो इंतहाई हंगामी सूरत हाल के लिए रखे गए। तो अब समझ आई कि दज्जाल यहाँ से भागना शुरू होगा, और यहाँ हजरत ईसा के हत्थे चढ़ जाएगा। खंजीर को भी कत्ल करेंगे और दज्जाल को भी कत्ल करेंगे, सलीब के निशान को भी तोड़ेंगे। और फिर इस्लाम को अल्लाह मुसलमानों को यूं फतह देगा कि हुजूर ने फरमाया कि अगर किसी पत्थर के नीचे, बुखारी की रिवायत है, पत्थर के पीछे, पहाड़ की ओट में, किसी गार में, खो में, किसी जगह पे भी कोई यहूदी छुप के जान बचाना चाहेगा, तो वो पत्थर भी आवाज देगा कि ये जालिम मेरे पीछे छुपा हुआ है। अल्लाह अकबर। फिर शरक से लेकर गरब तक, शमाल से लेकर जुनूब तक, कायनात की कोई छत ऐसी नहीं होगी जहां मेरे नबी के नाम का झंडा नहीं झूल रहा हो। अल्लाह अकबर। अल्लाह इस्लाम को गलबा और कुव्वत और ताकत और तवानाई अता। और मेरे और आपके आका मौला ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही लयंज़लन्ना ईसा इब्न मरियम सुम्मा लइन कामा अला कब्री फयकूलु या मुहम्मद लअजीबन्नहु। फरमाया मुझे कसम है उस रब की जिसके कब्जे में मेरी जान है, ईसा इब्ने मरियम आएंगे, ये सारा काम मुकम्मल करने के बाद हुजूर की बारगाह में हाजिर होंगे, हुजूर के रोज़ा अनवर के पास। जब काम जर्नैल मुकम्मल कर लेता है तो फिर सैल्यूट करता है अपने पास, तो हुजूर की खिदमत में जाएंगे। लयंज़लन्ना ईसा इब्न मरियम सुम्मा लइन कामा अला कब्री, फिर वो मेरी कब्र पे, मेरे रोजे पे आएंगे। फयकूलु या मुहम्मद, और कब्र पे खड़े होके मुझे या मुहम्मद कह के आवाज देंगे। लअजीबन्नहु, फरमाया कसम है रब की मैं कब्र से आवाज दूं, उसकी आवाज का जवाब दूं। अल्लाह अकबर। वो मंजर अल्लाह ने नसीब करना है। दुआ करो अल्लाह हमारी नस्लों को इमाम महदी के असाकर में शामिल करे, हजरत ईसा के लश्करों में शामिल करे। बल्कि हुजूर ने फख्र से फरमाया वो वक्त कैसा होगा जब ईसा इब्ने मरियम आएंगे, लेकिन इमाम तुमसे होगा। जब आएंगे तो ताजा गुस्ल की तरह कतरे टपक रहे होंगे आपके वजूद, और इकामत हो चुकी होगी, फजर की नमाज का वक्त होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो आएंगे तो हजरत इमाम महदी उन्हें को इशारा देंगे कि आप आए नमाज पढ़ाएं, तो वो कहेंगे नहीं आप ही पढ़ाएं। ये वाकया बयान करने के बाद हुजूर ने फरमाया वो वक्त कैसा शानदार होगा जब इब्ने मरियम आएंगे लेकिन इमाम तुमसे होगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने तो अल्लाह की बारगाह में ये दुआ करो कि हमेशा हक और हक्कानियत के साथ हमें खड़ा होने का जज्बा अता कर दे। तो उम्मुल मोमिनीन ने कहा कि आपका रब आपको कभी भी परेशान नहीं होने देगा, इसलिए कि आपके अंदर ये वस्फ हैं, ये नुमाया 6 वस्फ उम्मुल मोमिनीन ने बयान। आइए मैं और आप देखें, अपने अंदर उतर के देखें। मैं यहाँ अगरचे मिंबर पर बैठा हूँ, लेकर मैं अपने अंदर उतर के देखूं, मेरे अंदर ये औसाफ हैं, इन औसाफ का कोई हिस्सा है, अगर है तो मुझे मुबारक हो। आप भी यहाँ बैठे बैठे अपने अंदर उतर के देखें कि इन 6 औसाफ को, जो बड़े नुमाया वाज़े खुले वस्फ है मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत के, जो हुजूर सैयदा खदीजतुल कुबरा बरजस्ता बयान करती हैं, ये औसाफ हमारे अंदर मौजूद हैं। अगर मौजूद हैं तो आपको मुबारक हो, और अगर नहीं तो मैं आपको मलामत नहीं करता, और मेरे में नहीं है तो आप मुझे मलामत ना कीजिए। हम आज से अज़म करके यहाँ से उठे कि ये 6 वस्फ अपने अंदर पैदा करने के लिए जद्दोजहद करेंगे। फिर सुन लीजिए, इन्नका लतसिलुर रहम, आप सिला रहमी करते हैं। दूसरा वस्फ, व तस्दुकुल हदीस, आप हमेशा सच बोलते हैं। व तहमिलुल कल्ला, जिसका कोई बोझ उठाने वाला नहीं उसका बोझ आप उठाते। व तक्सिबुल मादूम, और जिसका कोई कमाई करने वाला नहीं उसकी जरूरत आप पूरी करते हैं। व तकरिज़ ज़ैफ, और ऊंचे दर्जे के मेहमान नवाज। व तुईनु अला नवाइबिल हक, और हक के रास्ते के अंदर जो लोग खड़े होते हैं आप उनके साथ खड़े होते हैं, आपका वजन उनके पलड़े। तो अल्लाह हमें हमारे नबी अलैहिस्सलाम की सीरत अपनाने की तौफीक, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत और उसवा अनवर को समझने के लिए आका करीम के करीब तरीन लोगों से अगर हम सवाल करें तो वो हुजूर की सीरत के जली उन्वान हमारे सामने रखते हैं। उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जब हुजूर की सीरत के बारे में, अखलाक करीमाना के बारे में सवाल हुआ तो उन्होंने बरजस्ता कहा, काना खुलुकुहुल कुरान, पूछने वाले उनकी सीरत देखनी है तो कुरान खोल के बैठ जाओ। कुरान मजीद ने जिन अहकाम को बजा लाने का हुक्म दिया है आप हुजूर को उनके साथ खड़ा हुआ देखोगे, और जिन उमूर से मना किया है आप देखोगे
کہ اس زون میں حضور آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ حضرت ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جو حضور علیہ السلام کی وہ زوجہ محترمہ ہیں کہ جنہوں نے حضور کے کردار سے متاثر ہو کر ہی حضور سے نکاح کیا تھا۔ جب میسرہ غلام نے آ کر کے بتایا سفر شام میں حضور کے کردار کی کہانی ان کے سامنے رکھی تو انہوں نے حضور علیہ السلام کو پیغام نکاح بھیج دیا۔ اب آقا کریم علیہ السلام کے ساتھ ان کی رفاقت کا ایک طویل عرصہ گزرا۔ تقریباً نکاح کے 15 سال بعد حضور علیہ السلام کے قلب اطہر پر نزول وحی جب ہوئی تو قرآن تو وہ ہے کہ اگر پہاڑوں پہ بھی اترے تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ یہ تو حضور علیہ السلام کا قلب انور تھا جو اس کو سہار گیا، لیکن اس کا ایک احساس تھا۔ تو آقا کریم گھر پلٹے پہلی وحی کے نزول کے بعد، اور آپ کو ایسے تھا جیسے سردی لگ رہی ہو، تو کہا زملونی، مجھے چادر اوڑا دو۔ تو ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور کے کندھوں پہ چادر ڈال دی، اور آقا کریم نے فرمایا مجھے اندیشہ جاں ہے، تو فرمایا کہ آپ کا رب آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دے گا۔ کیوں؟ اس کی وجہ بیان فرمائی اور برجستہ بیان فرمائی۔ بخاری میں ہے، باقی کتب حدیث میں ہے، اہل سیر نے اس پر تفصیل سے لکھا۔ 5 یا 6 کلمات انہوں نے ارشاد کیے۔ کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے حضور کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ ایسا ہرگز نہیں، آپ کا رب آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دے گا۔ کیوں؟ انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ سلوک اچھا کرتے ہیں۔ تو جو رشتہ داروں کے ساتھ سلوک اچھا کرتا ہے تو یہ پہلا امتحان ہے کسی شخص کا۔ اچھی معاشرت کی تشکیل جب ہوتی ہے تو اس کا پہلا دائرہ رشتہ دار ہوتے ہیں، اور اگر یہاں کوئی کامیاب ہو گیا تو دوسرے دائرے میں، تیسرے دائرے میں، چوتھے دائرے میں بھی آپ اس کو کامیابی کے زینے چڑھتا ہوا محسوس کریں گے، کیونکہ رشتہ دار ایک تو اتنی جلدی کسی کو مانتے نہیں ہیں، اور دوسرا رشتہ دار اس رشتہ داری کی وجہ سے بات کرتے ہوئے بھی دیر نہیں لگاتے اور ایک دم اچھال کے بھی رکھ دیتے۔ یہ تو کوئی ہوں گے کہ جو اس بات کا خیال رکھیں، لیکن عمومی طور پہ رشتہ داروں کے رویے بہت تلخ ہوتے ہیں اور بہت کھردرا انداز۔ ہمارے ہاں یہ جو شریکہ برادری کا تصور ہے، تو حالانکہ شرک تو شرکت سے نکلا ہے، لیکن بہرحال یہ کسی اور مفہوم میں اپنا راستہ بنا گیا، اور عمومی طور پہ رشتہ داروں کے رویے ناہموار اور غیر مناسب ہوتے ہیں، اور انسان کو بھی غصہ زیادہ آتا ہے، یہ تو میرے اپنے ہیں، انہوں نے میرے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا، تو تلخی بھی زیادہ بڑھتی ہے۔ اب ہی تو بندے کا امتحان ہوتا ہے کہ اس تلخی کو قابو پا سکتا ہے کہ نہیں، اس رد عمل کو اس کی عملی تنفیذ کرتا ہے یا اس کو وہیں روک لیتا ہے۔ تو یہ بندے کا سخت امتحان ہوتا ہے، اور اللہ بندوں سے امتحان لیتا ہے، اور یہ سب سے پہلا دائرہ ہے انسان کے ارد گرد معاشرت کا دائرہ۔ اس لیے میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرمایا کہ جو یہ چاہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو اور رزق میں اضافہ ہو، وہ رشتہ داروں کے ساتھ سلوک اچھا کرے۔ اگر کوئی شخص اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رویہ اچھا رکھتا ہے تو اس کی عمر میں بھی برکت ہوتی ہے اور رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ امتحان بھی بہت بڑا ہے، لیکن نتیجہ بھی دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے۔ اب رشتہ دار کے تلخ رویوں کے باوصف ان کے ساتھ اچھا سلوک، یہ کسی شخص کا پہلا امتحان ہے جب وہ معاشرے میں اترنے لگتا ہے، چونکہ اس کا پہلا دائرہ ہی یہی۔ تو ام المومنین نے حضور کا جو نمایاں وصف بیان کیا وہ یہ تھا، انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کر۔ چونکہ بیوی سے بڑھ کر کون جانتا ہے کہ میرے شوہر کے دل میں رشتہ داروں کے لیے کیا جذبات ہیں، تو یہ بات ام المومنین نے برجستہ حضور علیہ السلام کے لیے کہی۔ اور پھر آپ حضور کی ساری زندگی دیکھ لیں، رشتہ داروں نے جو کچھ کیا، تباً لک ہنالک سائر اليوم لہذا جمعتنا، معاذ اللہ حضور شہادت کی انگلی اٹھا کے آواز کرتے تھے، اور جس نے اس پر آوازہ کسا وہ رشتے میں چچا لگتا تھا، تو اس کے جواب میں قرآن نے کہا تبت یدا ابی لہب و تب، تیرے دونوں ٹوٹ جائیں۔ لیکن یہ پہلے جملہ چچا نے کہا تھا۔ راہوں کے اندر گڑے چچا کھودتا تھا۔ سکی چچی جو تھی وہ ام جمیل جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لاتی کانٹے دار، اور جن راہوں سے حضور نے گزرنا ہوتا ان راہوں میں بچھا دے۔ عقبہ بن ابی معیط اپنے گھر کا سارا کوڑا اٹھا کے حضور علیہ السلام کے دروازے کے سامنے پھینک جاتا۔ آقا کریم علیہ السلام کے گلے کے اندر کپڑا ڈال کر کے تاؤ بھی اسی نے دیے تھے۔ حالت سجدہ میں حضور علیہ السلام پر اوجھیں ڈالی گئی۔ تو یہ کتنا دردناک رویہ تھا، اور یہ سب کچھ کیا تھا رشتہ داروں نے۔ آج اللہ کے محبوب جب مکے میں فاتح بن کے داخل ہوئے تو سب تھر تھر کانپ رہے تھے۔ 10,000 اصحاب
हुजूर के हमरा थे। इन्हें यह था कि आज तो हमारी गर्दनें उड़ जाएंगे। आका करीम ने सबको जमा करके कहा, बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं। तो इन्होंने सोचा कि चलो हमें शहर बदल कर दी जाए लेकिन जान बख्शी हो जाए। तो कहा, आप करीम बाप के करीम बेटे हैं, हम आपसे खैर की तवक्को रखते हैं। और उनको यह था कि चलो जान बख्शी हो जाए, चाहे शहर से निकाल दें। लेकिन उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं जब मेरे और आपके आका मौला हुजूर रहमत आलम ने फरमाया, इज़हबू अंतुमुत तुलका, जाओ तुम आज के बाद सारे आज़ाद।